न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI powered podcast. Welcome to Neutral by Hira and Rajab, South Asia's first AI podcast. No propaganda, only facts. प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिए. आप लोग रोज देखते हो लेकिन बटन प्रेस नहीं करती हो. आपकी सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है. और अब चलते हैं न्यूज की तरफ. अस्सलाम वालेकुम. चाइना की तारीख का सबसे बड़ा स्कैंडल सामने आया है और हैरान कर देने वाला है. हमने सोचा नहीं था कि एक टाइम ऐसा आएगा कि चाइना में भी इतने बड़े पैमाने पे कोई बिक जाएगा. ये शख्स जो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, आप सब जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में खबर फैली है. ये शख्स चाइना का आर्मी चीफ है. और इमेजिन करें, चीनी सदर ने उसको बरतरफ कर दिया है, उसके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन जारी है. उसके बाद उसको फांसी, उम्र कैद, क्या सजा होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा. लेकिन जो सूरत हाल उस बंदे ने कर दी है, इमेजिन करें CIA का ये एजेंट था. यानी चाइना के अंदर होता ये है कि जो फौज है उसका जो टॉप लेवल का सरबराह होता है वो सेकंड होता है. नंबर 1 चीनी सदर होता है. यानी ये फौज का टॉप लेवल का आर्मी चीफ होता है, लेकिन वहां पर उसको नायब कहा जाता है. इमेजिन करें जरा, मुल्क का आर्मी चीफ CIA का एजेंट निकला है. कितनी बड़ी सूरत हाल है. चाइना ने असल में सिर्फ इतना कहा है कि हमने उसको हटाया है क्योंकि उसने अपने हल्फ की पासदारी नहीं की और उस सूरत हाल में उस शख्स ने रिश्वत पर उसके इल्जामात और बहुत सारी चीजें थी, लिहाजा उसको हटा दिया. लेकिन जो असल कहानी है वो अमेरिका ने ब्रेक की है. वॉल स्ट्रीट जर्नल ने खबर ब्रेक की है. उन्होंने कहा है कि ये शख्स अमेरिका को चाइना के न्यूक्लियर सीक्रेट्स बेच रहा था. चाइना के न्यूक्लियर रॉज, टेक्निकल इंफॉर्मेशन उसने बेची है अरबों डॉलर्स में. जाहिर सी बात है, मिलियंस ऑफ डॉलर्स की तो बात ही नहीं है, अरबों डॉलर्स में उसने बेचा. और इस सूरत हाल में ये प्लान कर रहा था चीनी सदर के खिलाफ बगावत की. और चाइना में जब ये सारे का सारा मामला हुआ, शी जिनपिंग को पता चला, उन्होंने उस शख्स को फौरी तौर पे बरतरफ किया और उसके साथ लॉयल जो उसके लोग थे वो भी अंडर इन्वेस्टिगेशन है. इस सूरत हाल में आप अंदाजा करें कि हम सोच भी नहीं सकते कि चाइना जैसा जो मुल्क है, जो दुनिया में उससे ज्यादा तरक्की याफ्ता इस वक्त मुल्क ही कोई नहीं है, वहां तक अगर CIA के लोग टॉप लेवल के आर्मी चीफ को खरीदने में कामयाब हो गए हैं, तो बाकी दुनिया की सूरत हाल आप छोड़ ही दें. चाइना वो कंट्री है कि जहां पर इन्वेस्टिगेशन, जहां पर मॉनिटरिंग का सिस्टम अमेरिका से 1000 गुना ज्यादा है. उसके बावजूद ये जो शख्स था, बेसिकली ये चीनी सदर का बचपन का दोस्त है. आप अंदाजा करें, चीनी सदर ने क्या किया कि उसको एक्सटेंशन दी. ये 75 साल का हो गया, उसको एक्सटेंशन दी कि ये काम करेगा. उसके साथ मिलकर बड़ी जबरदस्त कार्रवाई की, यानी बड़ा फौज को ऊपर उठाया, बड़े लेवल पे तरक्की की. लेकिन आप अंदाजा करें जरा कि जिस शख्स को एक्सटेंशन दी, जिसको आगे लेकर गए, जिस पर पैसा सब कुछ, उस बंदे पर इल्जामात ये लगे हैं कि उसने न्यूक्लियर रॉज बेचे हैं, टेक्निकल इंफॉर्मेशन बेची है और चाइनीज आर्मी चीफ को गिरफ्तार कर लिया गया है. यानी इससे ज्यादा तबाहकुन सूरत हाल नहीं हो सकती. लेकिन आपको दाद देनी पड़ेगी अमेरिका की भी कि CIA दुनिया के आर्मी चीफ को खरीदने में कामयाब हो गई है. यानी उस मुल्क के आर्मी चीफ को अंदाजा कर लें, अगर उसको किया है तो बाकी दुनिया की तो आप मिसाल ही छोड़ देना. अगर चाइना का आर्मी चीफ बुक गया है तो आप फिर अंदाजा कर लें कि बाकी दुनिया की सूरत हाल और उसका लेवल क्या है. सो चाइना का आर्मी चीफ असल में टेक्निकल इंफॉर्मेशन दे रहा था. देखें, इसमें एक बात आप जहन में रखिएगा कि ये सारा कुछ पता कैसे चला है. चाइना के अंदर चाइनीज प्रेसिडेंट के जो करीबी हैं उनको टारगेट करने की कोशिश की गई थी. इसका मतलब है, देखिए, कोई डायरेक्ट तो इस बंदे को अप्रोच नहीं कर सकता था. चाइना के अंदर इस वक्त आपको पता है टैरिफ्स लगा है चाइना पर, और चाइनीज तेजी के साथ गोल्ड बाय कर रहे हैं. जब आप गोल्ड बाय कर रहे हैं तो आप अमेरिकी डॉलर को तबाह कर रहे हैं. चाइना ने अपने रिजर्व के अंदर से अमेरिकी डॉलर खत्म करना शुरू कर दिए हैं. चाइना की देखा देखी इंडिया ने भी गोल्ड बाय करना शुरू कर दिया है. यूरोप भी गोल्ड बाय कर रहा है. दुनिया के बहुत सारे ममालिक भी गोल्ड बाय करना उन्होंने शुरू कर दिया है. तो यहाँ तक तो हमें सूरत हाल समझ आती है कि जो चाइना को तबाह करना है, चाइना को फलाना करना है. लेकिन चाइना की जो टेक्नोलॉजी, उसके राज, उसकी तमाम चीजें वो खरीदने की कोशिश कर रहे हैं इस वक्त अमेरिकन. और वो जाहिर सी बात है, डायरेक्ट अगर आर्मी चीफ तक पहुंचे हैं तो बहुत सारे लूप होल से गुजरते गुजरते पहुंचे हैं. इसका मतलब है कि फौज के अंदर जो जर्नल हैं वो चीनी सदर के खिलाफ बगावत कर रहे थे. ये कोई छोटी बात नहीं है, बट इसका मतलब है ये अकेला तो काम नहीं कर सकता. ये हो ही नहीं हो सकता कि आर्मी चीफ अकेला उठकर ये काम कर दे. उसके पूरे जर्नल साथ शामिल होते हैं. और तो आप अंदाजा करें कि उन्होंने क्या किया है. अब जाहिर सी बात है, अगर इतना लायल बंदा जिस पे शक ही नहीं हो सकता, जो बचपन का दोस्त हो, जिसको आप बार बार एक्सटेंशन देकर आप आगे लेकर आए, असल में यही मसला होता है दुनिया के अंदर. जब आप एक्सटेंशन देते हैं तो फिर तबाही होती है. तो चाइना में उन्होंने इसका टेन्योर बढ़ाया और उसकी रिटायरमेंट की एज बढ़ाई. तो सूरत हाल अब आपके सामने है. अब यहाँ 2 सवाल ये पैदा होते हैं जो सबसे अहम है कि ये बात सामने कैसे आई. चाइना ने तो सिर्फ इतना कहा ना कि हमने अपने आर्मी चीफ को हटा दिया करप्शन की वजह से. ये भी कह देना बड़ी बात होती है. कौन सा मुल्क आर्मी चीफ को हटाता है करप्शन की वजह से? सिर्फ डेमोक्रेटिक कंट्रीज या तरक्की याफ्ता ममालिक में होता है. सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि अमेरिका को क्या जरूरत थी.
امریکہ نے اصل میں یہ بات جو پوری دنیا کے اندر بتا دی کہ جی یہ نیوکلیئر راز اس نے بیچے تھے تو اس لیے ہم نے کیا ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ ان رازوں میں بہت ساری سینسیٹیو چیزیں تھیں کہ اتنے بڑے پیمانے پر آپریشن کرنے کے لیے آپ کو جگرا چاہیے. آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ فوج کے اندر سے وہ بغاوت نہ ہو جائے ہمارے خلاف, کیونکہ اکیلا بندہ یہ کام نہیں کر سکتا. امریکہ نے اس لیے بات بتائی کہ وہ چائنا کے سسٹم کو دنیا کو دکھانا چاہتا ہے کہ ہم نے کریک ڈال دیا ہے. دیکھیں چینی صدر جتنے اسٹرانگ ہیں ان کے خلاف اگر اتنی بڑی بغاوت ہو رہی ہے, اتنے راز بیچے جا رہے ہیں, تو یہ معمولی بات نہیں ہے. ٹیکنیکل انفارمیشن پیسے کے لیے آپ نے بیچنا, جتنا پیسہ چائنا کے پاس ہے اتنا تو دنیا میں شاید ہی اس وقت کسی کے پاس ہو. تو آپ اس ساری صورتحال کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ اتنے بڑے پیمانے پہ راز بیچ رہے ہیں تو آپ تک اپروچ کرنے والا وہ نیٹ ورک کتنا خطرناک ہے. خالی چائنا نے اس کو نہیں پکڑا, ان کے پورے نیٹ ورک کو پکڑ لیا ہے فوج کے اندر سے. اصل میں یہ 75 سالہ ہیں, انہوں نے اپنی ذمہ داری سے آگے بڑھ کر کام کیا, یعنی انہوں نے پیسہ وصول کیا. اب پتہ یہ چلا ہے کہ ایک بہت بڑی ایجنسی کے تھرو انہوں نے یہ کام کیا تھا. سو اس ساری صورتحال کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ یہ پیدا ہوا ہے کہ یہ کافی عرصے سے غائب تھے, ان کو دیکھا جا رہا تھا, یہ آتے نہیں تھے. تو چائنا نے پہلے پورے کا پورا سسٹم دیکھا, انویسٹیگیشن کی, ان کو پکڑا, پھر اس کے بعد یہ ساری صورتحال سامنے آئی. اب یہاں ایک بات سمجھ لیں, جو چائنا کی ایک نیشنل نیوکلیئر کارپوریشن ہے, یہ اسٹیٹ آؤنڈ کمپنی ہے جو یہ ساری صورتحال چائنا کے نیوکلیئر پروگرام کو دیکھتی ہے, جو سویلین اور ملٹری لیول کے. انہوں نے اصل میں اس کھیل میں پورا کردار ادا کیا کہ ان کو یہ پتا چلا کہ ہمارے کچھ راز جا رہے ہیں باہر, اور انفارمیشن, یعنی یہ جو آرمی چیف ہے یہ اننیسیسری بیچ میں کود رہا ہے. دیکھیں اگر 75 سالہ کوئی شخص, اس نے کیا بعد میں کھا لینا ہے, سمجھ سے بات باہر ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس کو کھانے سے زیادہ غصہ کسی اور بات کا ہے, اور معاملات کچھ اور ہیں. اب وہ کیا کر رہا تھا, اب رپورٹ یہ ہو گیا, امریکہ نے کہا ہے کہ بھئی یہ اصل میں جو کمیونسٹ پارٹی ہے اس کو بھی کمزور کر رہا تھا. امریکہ کتنے بڑے پیمانے پر چینی صدر کے رائٹ ہینڈ کو خریدنے میں کامیاب ہوا. آپ چاہے امریکہ چائنا کا دشمن ہے یا پوری دنیا میں تباہی کر رہا ہے, آپ کو داد دینی پڑے گی, آپ کو ماننا پڑے گا امریکی ڈالر کے اندر بڑی طاقت ہے. میڈورو کے آرمی چیف کو خریدا, وینزویلا میں اس کے انٹیلیجنس چیف کو خریدا, اس کے پورے جرنیلوں کو خریدا, فوج کو خریدا, اور صدر کو اٹھا کر لے گئے. اور اب چائنا کے اندر آپ اندازہ کریں, آرمی چیف جو کہ چائنیز پریزیڈنٹ کا رائٹ ہینڈ تھا, اس کا ٹرسٹ والا بندہ تھا, اس کو خریدا اور نیوکلیئر سیکرٹس وہ لے کر چلے گئے. ایک بات طے ہے کہ اگر کوئی بہت زیادہ خطرناک سیکرٹس گئے ہوتے ہیں, یعنی سیکرٹس تو گئے ہیں لیکن وہاں پر اگر آپ ایک لائن بھی بھیج دیں تو وہ بھی بغاوت تصور ہوتی ہے. لیکن اگر کوئی بہت زیادہ چیزیں جاتی تو اب تک امریکہ ان کی اینٹ سے اینٹ بجا چکا ہوتا, چائنا کی, امریکہ چین کا بیڑا غرق کر چکا ہوتا. اس سے ایک بات ظاہر ہے کہ چیزیں گئی ہیں اور جاتی ہیں, لیکن اس لیول پہ چیزیں نہیں گئیں جس لیول پر چائنا کا بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے بعد میں ہوتا. اس سے چائنا کے اندر سسٹم کو لپیٹنے کی تیاری ہو جاتی, چینی صدر کے خلاف بغاوت ہو جاتی, چائنا کے خلاف بہت سارا معاملہ ہو جاتا, اور ظاہر سی بات ہے امریکہ یہ کام کرتا. لیکن آپ حیران کن صورتحال دیکھیں, ایک شخص اگر آرمی چیف بنتا ہے تو وہ جس رینک سے جاتا ہے اس کی مانیٹرنگ ہو رہی ہوتی ہے, اس کو دیکھا جا رہا ہوتا ہے. سوچیں آپ, حیران ہوں, تو اس کی ایک ایک موومنٹ پہ نظر رکھی ہوتی ہے. تو پھر امریکہ اتنے بڑے پیمانے پہ اندر پینیٹریٹ کیسے کر گیا, کیسے امریکہ اندر گھس گیا, یہ سب سے بڑا سوال ہے جس کا جواب ہی اس وقت کسی کے پاس نہیں ہے. اور یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا, چائنا کبھی ساری انفارمیشن ریلیز نہیں کرے گا, بس وہ جتنا ضروری سمجھیں گے بتائیں گے. اب آپ اندازہ کریں کہ یہ شخص جاتا تھا, پیوٹن سے ملاقاتیں کرتا تھا, امریکن سے ملتا تھا. اس کا مطلب ہے کہ اس نے خالی نیوکلیئر کے راز نہیں دیے, اس نے بہت ساری اور چیزیں بھی دی ہیں. تو اس صورتحال کے اندر چائنا کا نقصان تو آفٹر آل ہے, لیکن بڑے نقصان سے وہ بچ گئے. اس چکر میں ہوا کیا ہے کہ سی آئی اے کا نیٹ ورک اگر اتنے بڑے پیمانے پہ آ گیا ہے کہ چینی صدر کے بعد نمبر 2 کا بندہ بکا ہوا ہے, تو چائنا کے لیے پریشانی کی بات ہے, اور چائنا کو یہاں سے بڑے سنبھل کر چلنا ہے, اور وہ کریں گے. لیکن یہ صورتحال بڑی تباہ کن ہے کہ امریکہ سی آئی اے ملک کے آرمی چیف کو خرید ڈالتا ہے, وہ بھی چائنا جیسے ملک کو. کمال ہے. نیوٹرل بائی ہرا اینڈ رجب کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.